Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Headline News के लिए हमारे साथ तावुन किया है नया सर्फ एक्सेल जो दे मुश्किल दागों की 100% सफाई ज्यादा तेज. करप्शन और जरदारी एक ही नाम है, ये है माफिया. माफिया करता ही है, या खरीदता है और या फिर उनको डराता है, धमकाता है और कत्ल भी करवाता है. तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान कहते हैं कि सिंध में हर तरफ करप्शन का बाजार गर्म है. करप्शन और जरदारी का एक ही मतलब है, उजैर बलोच से की गई जेआईटी की रिपोर्ट को पब्लिक किया जाए. सिंध में जितने कत्ल किए गए हैं इन सब से अवाम को आगाह किया जाए. पाकिस्तान में सालाना 4,000 अरब रुपए करप्शन होती है. नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी ने मुल्क को मकरूज कर दिया. इंतशार की सियासत करते हैं खान साहब, हर किस्म का हथकंडा इस्तेमाल करके इख्तदार हासिल करना चाहता है. बिलावल भुट्टो की पीटीआई के होम ग्राउंड पर ललकार, बोले कि खान साहब इंतजार में हैं कि कब उंगली उठे और वो नाचना शुरू कर दें. इमरान खान के पास कोई प्रोग्राम और नजरिया नहीं, वो हर कीमत पर इक्तदार चाहते हैं. चेयरमैन पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून पर भी बरसे, कहा कि ना अहल मियां साहब की ना अहल हुकूमत ने तरक्की के नाम पर आवाम को धोखा दिया. नवाज शरीफ अदालती फैसले तक कुर्सी से चिमटे रहे. असफन यार वली की पीटीआई पर कड़ी तनकीद, कहा हल्का NA4 के जिम्मी इंतखाब में ट्रांसफार्मर की सियासत हो रही है. इमरान खान की नजर सूबे पर नहीं इस्लामाबाद पर है. ANP सरबरा ने साबिक वजीर आजम पर भी तनकीद के निश्तर बरसाए, बोले नवाज शरीफ को जद्दा में भी अब छुपने की जगह नहीं मिलेगी. पार्टी का निशान शेर है लेकिन भागने में बहुत तेज है, हम फाटा को सूबे में जम करके दम लेंगे. ये जो नवाज शरीफ साहब है ये भी एस्टेब्लिशमेंट का कंबल है, इसलिए कि जियाउल हक ने ऐलान किया था कि मेरी उम्र इनको लगे. जियाउल हक चले गए लेकिन उनकी रूह अब नवाज शरीफ साहब की सूरत में मौजूद है. शरीफ खानदान ने पंजाब पर महाराजा रंजीत सिंह से ज्यादा हुकूमत की लेकिन लाहौर में पीने का साफ पानी तक नहीं मिलता. पाकिस्तान पर माफियाज और सरमायादारों ने कब्जा किया, माजी की तरह कुछ लो और कुछ दो पर इंसाफ हुआ तो चौक चौराहों पर फैसले होंगे. अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का खिताब. फारूक सत्तार कहते हैं कि हमारे अरकीन पर पार्टी वफादारियां तब्दील करने का दबाव जारी रहा तो पार्लियामेंट और सूबाई असेंबलियों से मुस्ताफी हो जाएंगे. मुस्ताफी अरकान की नशिस्तों पर जिमनी इलेक्शन कराने का मुतालबा भी कर दिया, बोले पाक सरजमीन पार्टी MQM की नुमाइंदगी खत्म कराने के लिए आलाए कार बन गई. 5 नवंबर को मजार कायद पर मुजाहरे का ऐलान भी कर दिया. सूबाई असेंबली सिंध जहां हमारी नुमाइंदगी है, जहां आवाम ने हमें वोट दिए हैं, हमारा मैंडेट है तो हमारा ये फैसला है कि एन मास एन ब्लॉक हम इज्तमाई तौर पर सेनेट से, कौमी असेंबली से और सूबाई असेंबली से हम मुस्तफी हो जाएंगे. सिक्योरिटी इदारों ने मुबैना मुकाबले में अंसारुल शरिया के अमीर समेत 8 दहशतगर्दों की हलाकत की तस्दीक कर दी. CTD और रेंजर्स हुकाम की मीडिया ब्रीफिंग. कर्नल फैसल कहते हैं कि गुज़श्ता रोज रईस गोट में होने वाली कार्रवाई में मास्टरमाइंड शहरियारुद्दीन वारसी उर्फ अब्दुल्ला हाशमी भी हलाक हुआ. दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज पर हमलों में मुलव्वस हैं. अंसारुल शरिया की 2017 में पुलिस एहलकार का कत्ल पहली और ख्वाजा इजहार पर हमला आखिरी कार्रवाई थी. जाहिर ऐसे करना था कि पुलिस की वर्दी में किसी शख्स ने ख्वाजा इजहार साहब पे हमला किया है और आप अगर आप सपोज करें कि अगर उस वाक़े में अगर खुदा न खासा ख्वाजा इजहार साहब को कुछ हो जाता या ये बाद में जो पुलिस वाला पुलिस की वर्दी में जो दहशतगर्द था अहसान वो मारा ना जाता तो फिर इस टाइम पे क्या सिचुएशन होती.
قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف حکومت پر برس پڑے، کہا غلط حکومتی پالیسیوں کی وجہ سے ملک تباہی کا شکار ہے۔ بھٹو شہید ہوا، لیکن بعض سیاستدان بڑے بڑے نعرے تو لگاتے ہیں لیکن وقت پڑنے پر پرندوں کی طرح اڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نیب چیئرمین سے بہت سی امیدیں ہیں، امید ہے فیصلے آئین اور قانون کے مطابق ہوں گے۔ وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے ترکی میں دفاعی پیداواری صنعت کا دورہ کیا، جدید ترین جنگی ہیلی کاپٹر T-129 میں تجرباتی پرواز بھی کی۔ ترک ڈیفنس انڈسٹری کی صلاحیت کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ان ہیلی کاپٹرز کی خریداری پر غور کر رہا ہے۔ جمشید دستی کے بھائی مشتاق دستی اور دو ساتھی لکڑی چوری کے الزام میں گرفتار۔ جمشید دستی کا کہنا ہے کہ سرائی کی صوبے کا بل پیش کرنے کی پاداش میں میرے خاندان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ شاہد خاقان عباسی اور نواز شریف مل کر ملک کو مسائل کی دلدل میں دھکیل رہے ہیں۔ گرینڈ الائنس نے سندھ میں کرپشن کے خلاف سپریم کورٹ سے کردار ادا کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایاز لطیف علی جو کہتے ہیں کہ سندھ میں کرپٹ لوگوں کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ جاری کیا جا رہا ہے، احتساب کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی کابل میں ملٹری اکیڈمی کے قریب بم دھماکے کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں کہ دکھ کی اس گھڑی میں افغان عوام اور حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، باہمی تعاون اور مشترکہ کوششوں سے ہی دہشت گردی کے ناسور کا خاتمہ ممکن ہے۔ احسن اقبال کا مخالفین کو چیلنج، کہا کہ جو کہتے ہیں کہ پاکستان میں استحکام نہیں آ سکتا وہ دیکھ لیں کہ 5 سال مدت پوری ہوگی اور انتقال اقتدار ہوگا۔ وزیر داخلہ کی ناروال میں میڈیا سے گفتگو، بولے کہ پاکستان میں آئین اور جمہوریت کی بنیادیں مضبوط ہیں۔ آصف علی زرداری کے منہ سے کرپشن کا ذکر نہیں جچتا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے مظالم جاری، کپوارہ میں نام نہاد آپریشن کے دوران ایک کشمیری کو شہید کر دیا۔ مقبوضہ وادی میں بیج بہارہ کے شہدا کی برسی کے موقع پر فاتحہ خانی کے اجتماع ہوئے۔ حکومت اقدامات زبانی جمع خرچ سے آگے نہیں بڑھ سکے، تھر میں آج بھی 3 ماؤں کی گود اجڑ گئی، رواں مہینے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 24 ہو گئی۔ بہاولپور میں کپاس چوری کے الزام میں نوجوان پر بدترین تشدد، ویڈیو منظر عام پر آئی تو قانون کے محافظوں کو ہوش آیا، 20 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، 5 گرفتار۔ سیالکوٹ میں ہیڈ مرالا اتھارٹی میں کرپشن کا بھانڈا پھوٹ گیا، 950 فٹ طویل کیریج بند کی مٹی اور پتھر غیر قانونی طور پر بغیر نیلامی کے بیچ کھایا، علاقہ مکینوں کی شکایت پر ضلع انتظامیہ نے تحقیقات شروع کر دی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کاروائیوں کا دائرہ موٹر ویز تک پھیل گیا، لاہور اسلام آباد موٹر وے پر غیر ملکی ریسٹورنٹ صفائی کے ناقص انتظامات پر سیل کر دیا گیا، لاہور میں بھی چائنیز ریسٹورنٹ سیل کر دیا گیا، 2 فوڈ پوائنٹس پر جرمانہ۔ لاہور میں ہوگا اب ڈیجیٹل چالان، ٹریفک وارڈنز کو جدید ڈیوائسز فراہم کر دی گئیں، چالان کے وقت ہونے والی گفتگو بھی ریکارڈ ہوگی، عوام نے بھی حکومت اقدام خوش آئند قرار دے دیا۔ سوات کی تحصیل بریکوٹ میں بدھ مت دور کا تعمیراتی شاہکار، 1800 برس قدیم اسٹوپا اور کمپلیکس دیکھنے والوں کو آج بھی حیرت میں ڈال دیتا ہے، حکومت اگر تھوڑی سی توجہ دے تو بہترین سیاحتی مقام بن سکتا ہے۔ قدیم روایات میں اس کا ذکر ملتا ہے، علم پہاڑ کا، یہ اس کی دامن میں یہ اسٹوپا بنا ہوا ہے، یہاں بہت اس کے فائدے یہ ہوں گے کہ اگر یہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں، یہاں پہ بدھ مت کے